अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आवाज़ शहर के साथ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त कई किस्म के चैलेंजेस के दौराहे पर है। इस सियासी लिहाज से देखा जाए, मुआशी लिहाज से देखा जाए, रीजनल पॉलिटिक्स के हवाले से देखा जाए, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नए नए सवाल उठाती हैं और हमें उनके जवाब चाहिए। आज की हमारी शख्सियत बहुत ही एक ऐसी नामवर शख्सियत जिसका अगर मैं तारुफ कराना चाहूँ तो बहुत सा टाइम चाहिए। जेआई के नाम से जाने पहचाने जाते हैं जावेद इकबाल साहब, दानिश्वर, सहाफ़ी, मुसन्निफ़ और सबसे बढ़कर एक सोशल साइंटिस्ट। आज उनसे बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान की सोसाइटी किस स्टेज पर है और हम किस जानिब जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब। अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब सबसे पहले तो हमें ये थोड़ा सा समझाएं कि इस वक्त पाकिस्तान की सोसाइटी के प्लस पॉइंट भी बहुत हैं। हम कहते हैं कि हम इतनी बड़ी कौम है, 17-18 करोड़ के अवाम हैं, इतना हमारा जो है वो काम करने की सलाहियत भी हमें बहुत ज़्यादा है, फिर हमारे मुल्क के अंदर वसाइल भी बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमें चैलेंजेस भी इतने ज़्यादा हैं कि हमारी सियासी अगर पोजीशन देखी जाए तो मुल्क के अंदर अफरा तफरी हमें नज़र आती है। मैं कि फिर उसके बाद इकोनॉमिक्स की तरफ देखते हैं तो हम डिफ़ॉल्ट होते हुए नज़र आते हैं, जियो पॉलिटिक्स के अंदर हम गिरे हुए नज़र आते हैं। ये सारी सिचुएशन को आप किस तरह देखते हैं और क्या आप रेटिंग करेंगे इस वक्त ये पाकिस्तान एज ए नेशन, एज ए कंट्री कहाँ पे खड़ा है? आपने ख़ुद अपने इब्तदाइया कलमात में आपने कहा कि पाकिस्तान दो राहे पे खड़ा है। मोस्टली जो मुल्क होते हैं, ख़ास तौर पे तरक्की पजीर ममालिक, वो अपनी तारीख़ के हर मोड़ पे दो राहे पे नज़र आते हैं, और कुछ ममालिक ऐसे हैं जो उनसे भी गए गुजरे हैं, वो चौराहे पे नज़र आते हैं। तो एक अच्छी बात तो ये है कि हम दो राहे पे हैं, चौराहे पे नहीं। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है कि किसी भी वाइब्रेंट कंट्री में, वाइब्रेंट नेशन में, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक वाइब्रेंट कौम है और 18 करोड़ प्लस की हमारी आबादी है। एक अहम बात इसमें यह है कि तकरीबन 60% जो हमारी आबादी का एक हिस्सा है वो उन लोगों पे मुश्तमिल है जिनको हम नौजवान के नाम से पुकारते हैं, और ये इसकी वाइब्रेंसी की सबसे बड़ी मिसाल है कि वाइब्रेंट कौम का एक मेजॉरिटी जो है वो आपके नौजवान लोग हैं, जो कि कुछ भी कर सकते हैं, अच्छा भी कर सकते हैं, बुरा भी कर सकते हैं, दोनों सूरतें हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको रोकूंगा। जी जी, कि फरमाइए। यही देखें कि जो एक हमारा बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, हम देख रहे हैं कि यही सबसे ज़्यादा मायूस नज़र आ रहा है हमें। बिल्कुल। और उसकी कई वजूहात हैं, लीडरशिप का भी है, सिस्टम का भी है। तो वो जो एक इतना बड़ा हमारा एसेट है उसको हम क्या स्पॉइल करते जा रहे हैं? नहीं, ये तो देखिए, लीडरशिप आपने खुद कहा, लीडरशिप पे डिपेंड करता है कि ये एक ऐसा लावा है जो अगर आप इसको पॉजिटिव लेना चाहें तो वहां भी हो सकता है। असल में रहनुमाई, जो लफ्ज रहनुमा है ना, वो तो ऐसा ही होता है कि जो रास्ता दिखाए। अगर रास्ता दिखाने वाला खुद रास्ता तलाश कर रहा है तो फिर वो क्या दिखाएगा? तो अहम बात इस मुल्क में ये है कि हमारे यहाँ लीडरशिप का फुकदान रहा है, बड़े अरसे तक रहा है, और ये बात बड़ी अजीब सी हो जाएगी और जो रिवायती तौर पे हो जाएगी कि भाई कायदे आजम थे, वो ज़्यादा अरसे नहीं रह सके। हर आदमी को पता है, आपके देखने वाले जितने लोग टेलीविज़न देख रहे हैं मुल्क में और मुल्क के बाहर, वो हमसे बेहतर जानते हैं कि जनाब वो कायदे आजम नहीं रहे। लेकिन बात यह कि एक आदमी पे तो मुल्क नहीं चलता ना। बात यह है कि अगर एक आदमी ने, आर्किटेक्ट है कोई, तो उसने अगर नक्शा बना दिया है तो क्या सारे लोग उस नक्शे को बह के पीटते रहे कि ये कैसा था, अच्छा था, बुरा था, टेढ़ा था, सीधा था, ऊंचा था, लंबा था, चौड़ा था? और लोगों की भी जिम्मेदारियां होती, वो बदकिस्मती से जिम्मेदारी पूरी नहीं हुई। लेकिन मेरा सिर्फ इसमें एक एतराज़ ये है उन लोगों से, उन दानिश्वरों से जो ये बात कहते हैं कि क्या आप अपनी तमाम जिंदगी, 63 साल हो गए, काफी एज होती है, कब तक आप उसके लिए ये सारी बातें करेंगे? भाई जो हुआ वो हुआ, खत्म करो, रात गई बात गई, और निकालो काम इसके अंदर। एंड देन लीडरशिप हैज टू कम फॉरवर्ड, उसका फुकदान है। हर आदमी इस इंतजार में, मैं इस इंतजार में हूं कि आप करेंगे, आप ये सोच रहे हैं कि शायद मैं करूं, काम दोनों नहीं कर रहे। अच्छा ये बताइए कि मसलन आपने कहा कि लीडरशिप का फुकदान, जी, मैं कहता हूं कि जिस वक्त किसी को हुकूमत करने का मौका मिलता है तो इसका मतलब है कि उसको अपनी लीडरशिप दिखाने का मौका मिलता है कि मेरे अंदर क्या पोटेंशियल है, अगर है जी। तो इसका मतलब है कि जिन लोगों को अभी तक पाकिस्तान में हुकूमत करने का मौका मिला है वो आहिल नहीं थे, उनके अंदर वो सलाहियत नहीं थी कि वो कुछ डिलीवर नहीं कर सके। मुबशिर, इसमें जवाब में मैं हाँ भी कहूँगा और ना भी कहूँगा। देखिए,
یہ جو حکومتیں ہوتی ہیں نا شخصی حکومتیں نہیں ہونی چاہیے. جہاں پہ شخصی حکومتیں ہوں گی وہاں پہ تو آپ کو بہت ہی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگی. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, اینڈ آئی ڈونٹ مین اینی ڈس ریسپیکٹ ٹو اینی ون. رونلڈ ریگن امریکہ کا پریزیڈنٹ, نہایتی بلو ایوریج, یہ میں ان کی تصدیق نہیں کر رہا لیکن یہ حقائق ہیں, بلو ایوریج آدمی تھا. یعنی ایکٹر بھی بلو ایوریج تھا, تو رہبر تو خیر آپ جانتے ہیں کیسا ہوگا. لیکن ایک بڑی علامت اس میں یہ تھی کہ اس نے اپنے گرد پڑھے لکھے لوگوں کو رکھا تھا. تو اگر آپ کو یہ علم ہے کہ آپ لا علم ہیں تو آپ اپنے گرد ان لوگوں کو رکھتے ہیں جن کے پاس علم ہوتا ہے. یہاں کہانی کچھ مختلف ہے. ایک تو آپ لا علم ہیں, دوسرے آپ کو اپنے بارے میں یہ علم ہے کہ آپ بہت ہی با علم ہیں. تو یہ ایک عجیب سی کیفیت ہے. پھر آپ اپنے ارد گرد جو ہے وہ آپ اپنے ارد گرد جان بوجھ کے چھوٹے قد کے لوگوں کو رکھتے ہیں. چھوٹے قد سے میری مراد جن کی علمی طور پر, تاکہ اس میں سے آپ ابھریں اور لوگ آپ کی طرف دیکھیں اور آپ کی شان بڑھے. کوئی بھی اپنے سے, مجھے بتائیے کتنے آپ کے لیڈران یہاں گزرے ہیں جنہوں نے اپنے گرد پڑھے لکھے لوگوں کو رکھا ہے, جنہوں نے اپنے گرد ایسے لوگوں کو رکھا ہے جن میں اتنی جرت ہو کہ وہ ان سے اختلاف کر سکیں. ایک سب سے بڑی مشکل اور یہ ہے, آپ دیکھیے غور کیجئے کہ چونکہ ہمارے یہاں ایجوکیشن اس لیول پہ نہیں ہے جس لیول پہ ہونی چاہیے, تو ریاست اور حکومت میں ایک بہت ہی باریک سی لائن ہے. صحیح. جب میں اٹھ کے حکومت کے خلاف کوئی بات کرتا ہوں یا کوئی اختلاف کرتا ہوں تو حکومت وقت اپنے ٹیلی ویژن, اپنے ریڈیو, اپنے اخبارات کی وساطت سے مجھے یہ ثابت کر دیتی ہے کہ میں ریاست کے خلاف ہوں. بالکل ٹھیک ہے. یہ دراصل میں ریاست کے خلاف نہیں ہوں, میں تو حکومت کے خلاف ہوں. ریاست ایک مستقل چیز ہے اور حکومت ایک خاص مدت کے لیے آنے جانے والی چیز ہے. ریاست سے تو کسی کو اختلاف نہیں ہو سکتا. نعوذ باللہ کون پاکستان سے اختلاف کرے گا, اور اگر کرے گا تو اس کا سب سے بڑا دشمن ہوگا. بالکل. لیکن حکومت سے تو اختلاف کر سکتا ہے, اس کی پالیسی سے کر سکتا ہے. حکومت اسے, آپ دیکھیے بے شمار, میں نام کی آلوں, سب کو پتا ہے کہ ہر دور میں حاکم وقت نے ان لوگوں کو ایسے پینٹ کیا کہ جیسے یہ حکومت کے خلاف ہے. اچھا, اس میں ایک چیز بتائیے کہ جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں اور جن کو حکومتیں ملی, جو پرائم منسٹر بنے یا پریزیڈنٹ بنے, وہ لائلٹی جو ہوتی ہے جو قوم کے ساتھ ہونی چاہیے, جو ملک کے ساتھ ہونی چاہیے, زمین کے ساتھ ہونی چاہیے, اپنے ملک کے عوام کے ساتھ ہونی چاہیے, وہ لائلٹی اس چیز کو لیتے رہے ہیں کہ ان کی ذات کے ساتھ کون لائل ہے. اس نے کیا ہماری سوسائٹی پہ کیا اثرات, جو آپ نے کہا نا کہ وہ ارد گرد لوگوں کو کس طرح رکھتا ہے, یہ آپ دیکھیں کہ یہ رویہ کس طرح کا ہے. یہ رویہ تو نہایت ہی منفی رویہ ہے, اور اسی وجہ سے آپ کے یہاں ادارے تشکیل نہیں دیے گئے. آپ کے یہاں صرف افراد آئے. ایک اچھی سوسائٹی, ایک صحت مند سوسائٹی اور جو پروگریسو سوسائٹی ہے, اس کی بڑی پہچان ہی یہی ہے کہ اس میں ادارے افراد نکالتے ہیں. بالکل. یہاں الٹا ہے, یہاں افراد ادارے نکالنے کے چکر میں ہوتے ہیں. آپ حکومت میں آئے, آپ نے ایک ادارہ بنایا, میں آیا تو میری اس ادارے کی سب سے بڑی خامی یہ کہ آپ نے بنایا تھا, تو میں تو اس کو نہیں چلنے دوں گا, میں اسے توڑوں گا. اس کی بنیاد پہ میں ایک نیا ادارہ بناؤں گا, میرے بعد جو آئے گا وہ میرے خلاف ہوگا, وہ اس ادارے کو توڑے گا. جو اچھی سوسائٹیز ہوتی ہیں وہاں پہ اچھے جن سے آپ کا اختلاف بھی کیوں نہ ہو, لیکن کچھ اچھی باتیں تو کی ہوتی ہیں انہوں نے. اچھا, آپ پچھلے 30-40 سال کو تو بڑے کلوزلی واچ کر رہے ہیں, بہت سی چیزوں میں بڑے انر سرکل میں آپ رہے ہیں اور ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ پچھلے کم از کم جو ہماری 30-35 سال کا, اگر ہم 71 سے ہی اگر ہم سٹارٹ کریں کہ ایک نیا پاکستان اس وقت شروع ہو گیا تھا, تو کتنے ایسے لوگ آپ کے خیال میں آئے ہیں ایسے سامنے جن کے اندر پوٹینشل تھا کہ وہ ایک قوم بناتے, اس ملک کو ایک پروگریسو اور بہت ہی ڈیولپ کنٹری بنا سکتے تھے؟ میرا خیال ہے کہ اور میں اس کو جو آپ نے فرمایا ہے کہ 71 کے بعد اس کو میں لمٹ کروں گا, اس میں مجھے 4 شخصیات بڑی واضح طور پہ نظر آتی ہیں جن میں پوٹینشل بھی تھا, جن کو اللہ تعالیٰ نے اور اس قوم نے موقع دیا اور انہوں نے اس کو کھو دیا. پہلی شخصیت ذوالفقار علی بھٹو, جو بالکل ایک نئی سوچ لے کے آئے تھے. یہ وہ لیڈر ہمارے ملک کا تھا جس نے, جسے کہنا چاہیے کہ سیاست کو ڈرائنگ روم سے نکال کر سڑکوں پہ لے کے آیا وہ آدمی, اور یہ کریڈٹ اس کو جاتا ہے. تاریخ میں آپ اسے لاکھ خراب کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, اس کو آپ بدل نہیں سکتے. سب سے بڑی بات یہ ہے. لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھیے کہ پی این اے کی تحریک چلی اور مختلف چیزیں ہوئیں, تو اس کے بعد وہ بھی جاتے نظر آئے. اور وہی والی بات ہے کہ شاہ سے زیادہ شاہ کے جو لوگ ہوتے ہیں. 77 کے اندر میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ اگر انتخابات, جو 77 کے انتخابات تھے, اگر ایمانداری کے ساتھ ہوتے, بالکل ٹھیک طریقے سے ہوتے, تو بھی پاکستان پیپلز پارٹی
जीत रही थी। एक ये अलग बात है कि वो बहुत ही हैवी उससे न जीतती, लेकिन वो जीत रही थी और एक मेजॉरिटी पार्टी के तौर पे निकलती। हुकूमत बनाती है, बिल्कुल बनाती, इसमें कोई ये शक जो नहीं है। बिल्कुल बिला मुकाबला मुंतखब होने का रुझान बढ़ा। ये होता है ना कि मैं ही सब कुछ हूं। मिसाल के तौर पे अगर आप देखिए कि 5 डिवीजन है किसी एक खास सूबे में, और हर डिवीजन का कमिश्नर वो जुल्फकार अली भुट्टो को ये साबित करने लगे कि साहब मेरे इलाके से आपको ज्यादा वोट मिले, तो उसके बाद तो कॉन्स्टिट्यूएंसी से ज्यादा वोट, यानी अगर 16 सीटें हैं तो मालूम हुआ कि मिला के हर आदमी को 18 सीटें देने के चक्कर में होगा। ये तो मजाक बन जाता है। ये हमारी गुफ्तगू जारी है, हमें ब्रेक पे जाना है। नाज़रीन, गुफ्तगू जारी है हमारी जावेद इकबाल साहब के साथ। एक मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।